अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हीरा है और मैं एक माइंड पावर ट्रेनर और एक मोटिवेशनल स्पीकर हूँ। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि हम स्टूडेंट के लिए आज की वीडियो लेकर आए हैं जो टॉप करना चाहते हैं और 90% जो है वो अचीव करना चाहते हैं मार्क्स। तो आज हम कुछ ऐसे पॉइंट्स जो है वो शेयर करेंगे जिन्हें अगर आपने फॉलो कर लिया तो आप भी जो है वो बहुत अच्छे मार्क्स अचीव कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट है हमारे पास सेट योर गोल। दोस्तों, जब आपको ये ही नहीं पता होगा कि आपको मार्क्स कितने चाहिए या आपको कितने परसेंट स्कोर करना है तो आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकता। दोस्तों, हमारा जो ये माइंड है ना, ये ऑटोमेटिकली गोल अचीविंग मशीन है। अगर आप उसे कोई भी नंबर दे दोगे ना तो ये फ़ौरन उस पर काम करना शुरू कर देगा। ये फोकस्ड हो जाता है, ये आपकी एनर्जी को, आपकी वाइब्रेशंस को बढ़ा देता है, आपकी हेल्प करता है। तो अगर आप स्टूडेंट हैं और पढ़ाई कर रहे हैं तो सबसे पहले आपने गोल सेट करना है कि आपको कितने परसेंट मार्क्स चाहिए और आप कितना अचीव करना चाहते हो। तो पहला पॉइंट हमारा ये है। दूसरे पॉइंट की तरफ चलते हैं। दूसरा पॉइंट है हमारे पास कि डेवलप पॉजिटिव माइंडसेट। देखो दोस्तों, अगर आप बाहर कुछ भी क्रिएट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ क्रिएट करना पड़ेगा। पहले आपको खुद पर भरोसा करना होगा कि आप ये कर सकते हैं। अगर आपने ये बदलाव लाना शुरू कर दिया तो मैंने ये देखा है कि 40% लेने वाला स्टूडेंट भी जो है वो 90% स्कोर कर जाता है और 70% लेने वाला भी जो स्टूडेंट है वो 98 स्कोर कर जाता है। ये क्यों होता है? ये सिर्फ उन लोगों के लिए है, ये सिर्फ उन लोगों के लिए पॉसिबल है जो जिनका ये माइंड सेट है, जो ये कहते हैं कि मैं ये कर सकता हूँ। अगर आप ये कहेंगे कि मैं ये नहीं कर सकता तो आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकता। आपने ये ऑर्डर दे दिया यूनिवर्स को कि मैं ये नहीं कर सकता तो फिर आप वाकई ये नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप ये कहेंगे कि मैं ये कर सकता हूँ तो आपके लिए रास्ते बनते चले जाएंगे। अब हमारे पास तीसरा पॉइंट है। तीसरा पॉइंट है हमारे पास के सेट योर डेली रूटीन। देखिए दोस्तों, एक स्टूडेंट की लाइफ में और एक आर्मी वाले की लाइफ में कोई फर्क नहीं होता। एक आर्मी वाला जब लड़ाई होती है वो तब तैयारी नहीं करता बल्कि वो हमेशा से उसके लिए तैयार रहता है। बिल्कुल स्टूडेंट भी एक आर्मी वाले की तरह है। स्टूडेंट को भी तैयार रहना है। आपका जो है वो पूरे दिन का जो वो डेली रूटीन जो है वो आपका फिक्स्ड होना चाहिए। आपके स्कूल का टाइम, आपकी यूनिवर्सिटी कॉलेज का टाइम, आपकी ट्यूशन का टाइम, आपके असाइनमेंट का टाइम, आपका स्केड्यूल फिक्स्ड होना चाहिए। हत्ता कि आपके सोने का टाइम और खाने का टाइम भी फिक्स्ड होना चाहिए। अगर आपने ये स्केड्यूल फॉलो कर लिया तो आप बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन वाले बन जाओगे और आपके लिए गोल अचीव करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। अब हमारे पास पॉइंट नंबर है 4, वो है बी कंसिस्टेंट। देखो दोस्त, आपने स्केड्यूल बना लिया, आपने स्केड्यूल बना लिया कि मैं अपने गोल्स लिख लिए कि मुझे पूरे दिन में ये करना है। आपने पहले गोल सेट कर लिया कि मुझे जो है वो इतने परसेंट मार्क्स लाने हैं। फिर आपने जो है वो स्केड्यूल बना लिया कि मुझे पूरे दिन में जो है वो इतने घंटे स्टडी करनी है, इतने ट्यूशन करना है, इतना सब कुछ। ठीक है, जब आपने ये स्केड्यूल बना लिया तो इसे फॉलो करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए दोस्त, आपने स्केड्यूल तो बना लिया, प्लानिंग भी कर ली, लेकिन अगर आपने इसे फॉलो ही ना किया तो क्या होगा? इसीलिए जब मैं कंसिस्टेंट रहने की बात कर रही हूँ तो इसके लिए ये ज़रूरी है कि आप इस स्केड्यूल को ऐसी जगह लगा कर रखें जहाँ पर आपकी नज़र सबसे ज़्यादा पड़ती हो। जब आप इसे बार बार देखेंगे तो क्या होगा? तो आपको दिल भी करेगा इसे फॉलो करने का। तो मैं आपसे यही कहना चाहती हूँ कि आप जो है वो इसे फॉलो करें। अगर आपने स्केड्यूल को फॉलो कर लिया तो आपको कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता। अगर आपको कामयाब होना है तो आपको स्केड्यूल को फॉलो करना होगा और तभी आप जाकर टॉपर बन सकते हैं और 90% जो है वो अचीव कर सकते हैं। तो गोल सेट करना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारी लाइफ में। तो अगर आपकी ज़िंदगी में अगर आप ये तो स्टडी से रिलेटेड था, लेकिन अगर आप ज़िंदगी में कुछ भी पाना चाहते हैं, घर हो गया, गाड़ी होगी, जॉब होगी, कुछ भी, तो आप गोल सेट करो। जब आप लिखते हो ना गोल अपने, तो आप सिर्फ लिखते ही नहीं हो बल्कि आप यूनिवर्स को ये बता देते हो, अल्लाह ताला को ये बता देते हो कि मुझे ये चाहिए। आपके दिमाग में एक दिन में 60,000 से भी ज़्यादा ख्यालात आते हैं। आप उन पर नज़र नहीं रख सकते कि मैं कौन सा ख्याल आया कौन सा नहीं, लेकिन हाँ
آپ یہ کر سکتے ہیں، آپ کو کوئی بھی اچھا سا خیال آیا، آئیڈیا آیا، یا آپ کچھ بننا چاہتے ہو یا کچھ حاصل کرنا چاہتے ہو، تو سب سے پہلے اسے لکھ لو. جب آپ لکھ لیتے ہو تو آپ اللہ تعالیٰ کو یہ بتا دیتے ہو کہ مجھے یہ چیز چاہیے. آپ کا کام نہیں ہے اس پر سوچنا کہ یہ مجھے کیسے ملے گی، وہ تو یونیورس کا کام ہے نا، وہ آپ کا کرے گا کہ یہ چیز آپ کو کیسے پہنچانی ہے. میں آپ کو ایک کہانی سناتی ہوں دوستوں. ایک دفعہ کیا ہوتا ہے کہ ایک آدمی ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ وہ بہت نیک ہوتا ہے، پرہیزگار ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اس سے کہتے ہیں کہ تمہیں کیا چاہیے؟ تو وہ کہتا ہے کہ مجھے جنت دیکھنی ہے. تو جب وہ فوت ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے کہتا ہے کہ اسے جنت میں لے جاؤ. جب اسے جنت میں لے جایا جاتا ہے تو وہ اتنی پیاری پیاری چیزیں، نہریں، باغ، اتنا پیارا گھر، سب کچھ دیکھتا ہے. لیکن ایک طرف وہ دیکھتا ہے کہ بہت زیادہ گفٹس پڑے ہوئے ہوتے ہیں. تو وہ یہ پوچھتا ہے، فرشتے سے حیران ہو کے پوچھتا ہے کہ یہ اتنے سارے گفٹس یہاں کیا کر رہے ہیں؟ تو فرشتے نے جواب دیا کہ جب بندے اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں کوئی چیز تو اللہ تعالیٰ وہ چیز پیک کر کے رکھ دیتا ہے تاکہ صحیح وقت آنے پر میں اسے یہ چیز دے دوں. تو کیا ہوتا ہے جب صحیح وقت آتا ہے وہ چیز دینے کا، ڈیلیور کرنے کا، تو بندے کا ارادہ، بندے کا فوکس چینج ہو جاتا ہے. وہ کسی اور چیز پہ چلا جاتا ہے، اس کا انٹرسٹ کسی اور چیز پہ چلا جاتا ہے اور اسے اس چیز کی ضرورت نہیں رہتی. اس لیے یہ گفٹس یہیں کے یہیں پیک کیے ہوئے رہتے ہیں. تو اس کہانی سے میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں سنتا ہے، ہماری ہر چیز پر وہ نظر رکھتا ہے، ہماری تھاٹس پر، ہم کیا کہتے ہیں، ہم کیا بولتے ہیں. لیکن فرق صرف اتنا ہے کہ ہم ایک سال میں یا ایک مہینے میں ہم کہتے ہیں کہ ہم یہ بنیں گے، پھر دوسرے مہینے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ بنیں گے، یا تو ہمارا ارادہ، ہم ایک میں جب ہم ایک ارادہ کر لیتے ہیں کہ ہم یہ بنیں گے، پھر ہم دعا کرتے ہیں. تو کیا ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ وہ ہماری چیز پیک کر کے رکھ دیتا ہے، لیکن جب ڈیلیور کرنے کا وقت دیتا ہے تب تک ہمارا ارادہ ٹوٹلی چینج ہو چکا ہوتا ہے کہ ہم نے کچھ اور کرنا ہے. تو اسی لیے وہ گفٹس وہیں کے وہیں رہ جاتے ہیں اور آپ تک نہیں ڈیلیور ہو پاتے، اور آپ کہتے ہیں کہ جو ہے وہ مجھے اللہ تعالیٰ نے میری دعا قبول نہیں کی اور مجھے یہ چیز نہیں دی. دوستو اللہ تعالیٰ آپ سے سب سے زیادہ پیار کرتا ہے. اگر میں آپ سے بس اتنا کہنا چاہوں گی کہ اپنے مائنڈ کے بارے میں اسٹڈی کریں کہ آپ کا مائنڈ جو ہے وہ کس طرح ورک کرتا ہے. ایسے لاس کے بارے میں ریسرچ کریں، جو اتنے بڑے بڑے لوگ کامیاب ہوئے ہیں. آپ لوگ کیوں ریسرچ نہیں کرتے؟ آپ لوگ کیوں کامیاب نہیں ہوتے؟ آپ لوگ ریسرچ کرو کہ لوگ کامیاب کیسے ہو رہے ہیں، اتنے سارے لوگ بزنس مین کیسے بن رہے ہیں، ایسے کیا اسٹریٹجیز اپنا رہے ہیں، ایسا کیا کر رہے ہیں، ایسا کیا فرق ہے آپ میں اور ان میں. تو آپ کو یہ ریسرچ کرنی چاہیے، یہ سوچنا چاہیے. جب تک آپ کے مائنڈ میں سوال نہیں آئیں گے کہ یہ کیسے ہوا، کیوں ہوا، کیسے ہوا، تو تب تک آپ یہ کبھی نہیں جان پاؤ گے کہ دنیا نے اتنی ترقی کیسے کی، دنیا اتنے آگے کیسے جا رہی ہے اور ہم اتنے پیچھے کیوں ہیں. اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے میں آپ سے یہی کہنا چاہوں گی، اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں، اپنی زندگی میں بے تحاشا خوشیاں لانا چاہتے ہیں، پیسہ لانا چاہتے ہیں، رشتے لانا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے میں آپ کو ایک لا کے بارے میں بتانا چاہوں گی. وہ ہے لا آف اٹریکشن. آپ اس کے بارے میں سیکھیں، یہ آپ کی ٹوٹلی زندگی چینج کر دے گا. اور ایک دن آپ میرا شکریہ ادا کرو گے کہ میرے ذریعے آپ کو یہ بات پتہ چلی. بالکل اسی طرح جس طرح آج میں اپنے استاد کا، اپنے سر کا شکریہ ادا کرتی ہوں، جن کی بدولت آج میں